बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं काशिफ अहमद और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज 9 अप्रैल है, यानी कि आज वो दिन है जिस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को गिराया गया था। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को नो कॉन्फिडेंस मोशन से गिराना, उसका जो बेसिक पर्पस था वो ये था कि जो मुल्क के हालात हैं उनको बेहतर किया जाए। क्योंकि पीडीएम का, बाकी तमाम जमातों का ये मानना था कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत मज़ीद 1 से 1.5 साल रही तो मुल्क के हालात बदतर हो जाएंगे और मुल्क डिफ़ॉल्ट कर जाएगा। मुल्क को ये ख़तरात हैं, मुल्क को वो ख़तरात हैं और बहुत सारे ख़दशात जो थे वो ज़ाहिर किए जा रहे थे। लेकिन आज 1 साल गुज़र चुका है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़त्म हुए 1 साल मुकम्मल होने के बाद जब हम देखते हैं हमारे मुल्क के हालात, जब 1 साल पहले जो थे उससे कई गुना ज़्यादा बदतर हो चुके हैं। मुल्क इस टाइम डिफ़ॉल्ट करने के दहाने पर है। रोज़ाना आईएमएफ के साथ डील होने की बातें हो रही हैं। आप यकीन करें कि 1 साल पहले भी ये बातें हो रही थी कि आईएमएफ के साथ डील किया जाए। मिफ्ता इस्माइल साहब आए, उन्होंने भी ये कहा, लेकिन अभी तक हमारी जो आईएमएफ के साथ डील मुकम्मल नहीं हुई। हम उसके बाद अपने दोस्त ममालिक, अपने हमसाय ममालिक, इन ये जो यानी कि चाइना और सऊदीया, यूएई वगैरह की एड्स पर चल रहे हैं और हमारा मुल्क जो है, हमारा करंट अकाउंट जो है वो मुकम्मल खसारे में जा रहा है। अभी हम देखें हमारे हालात जो हैं वो दुनिया के बदतरीन ममालिक में हमारा शुमार हो रहा है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट जब से गई है तो गवर्नमेंट जाने का मकसद ये था कि भाई मुल्क के हालात को हम बेहतर करेंगे, हम तजर्बाकार लोग हैं, हमारे पास पहले हुकूमत का तजर्बा है, हमने पहले मुल्क को संभाला है, हम अब भी संभालेंगे। लेकिन हमने देखा कि मुल्क दिन ब दिन संभलने के बजाय, दिन ब दिन जो है वो तरक्की करने के बजाय तंज़ली पे चला गया। और अब अगर आप देखें कि इस टाइम जो मुल्क के हालात हैं, आप यकीन करें कि रमज़ानुल मुबारक का महीना है और महंगाई इस हद तक हो चुकी है कि अवाम ये कह रही है कि हम सिर्फ़ अपना आटा, चीनी, चावल ये चीज़ें पूरी करें, ना कि हम नए कपड़े खरीदें, ना कि हम ईद का फेस्टिवल मनाएँ, ना ही हम ईद के हवाले से कोई ख़रीदारी करें। आप यकीन जानें कि एक तरफ तो ये आलम है और दूसरी तरफ महंगाई इतनी है, जो कि मेन मेन जो रीज़न थी इमरान खान की हुकूमत को गिराने की, कि महंगाई ये हो गई है। पेट्रोल इतना महँगा हो गया, डॉलर इतना ऊपर चला गया और महंगाई इस हद तक ऊपर चली गई है। तो वो चीज़ें अब दिन-ब-दिन ऊपर जा रही हैं। इस वक़्त महंगाई की जो शरह है, वो हफ़्तावार जो महंगाई की शरह हो रही है, वो 40% इतना इतना कितना परसेंटेज के मुताबिक होती जा रही है। और तारीख़ की पाकिस्तान में जो महंगाई है, वो तारीख़ की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच चुकी है। अभी हम ये तो बिल्कुल नहीं कह सकते कि इस टाइम अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत होती तो हालात इससे बेहतर होते या फिर इससे ख़राब होते। ये कुछ भी कहना जो है, कुछ भी प्रेडिक्शंस देना बिल्कुल गलत है। लेकिन हम हम बात करेंगे तो हम सिर्फ़ इस पर करेंगे कि जो करंट गवर्नमेंट है, उसकी वजह से ये हालात इस टाइम यहाँ पर क्यों पहुँचे हैं। ये गवर्नमेंट तो इसलिए आई थी कि हमने हालात ठीक करने हैं। और ये हालात अभी तक ठीक क्यों नहीं हुए, उसकी जो बड़ी वजूहात हैं वो मैं आपको बताता हूँ। उसकी जो बड़ी वजूहात हैं, क्योंकि जिस दिन से नो कॉन्फिडेंस मोशन पेश हुई थी, उस दिन से एक आईनी बहरान पैदा हो गया था। उस दिन से जो है वो जो सियासी मामलात और अदालती मामलात इतने बढ़ गए थे कि जो तमाम पार्टीज़ हैं, यानी कि जो पीडीएम में शामिल पार्टीज़ हैं और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक जानिब है, अब ये तमाम पार्टीज़ कुर्सी के चक्कर में, अदालतों के चक्करों में और इन तमाम चक्करों में पड़ गई हैं और अवाम का किसी को कोई पता ही नहीं है कि अवाम के साथ क्या बीत रही है, अवाम पे के ऊपर क्या गुज़र रही है। आप यकीन करेंगे कि इस वक़्त जो सारी जंग है वो सिर्फ़ और सिर्फ़ कुर्सी की है और ये कुर्सी भी ना किसी के पास सदा नहीं रहती। इमरान खान साहब बड़े ठाट-बाट से आए थे, उनके पास से भी 3 साढ़े 3 साल चली गई के बाद चली गई। इसी तरह से पहले मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब भी 3 बार आ चुके हैं और जा चुके हैं, ज़रदारी साहब भी आ चुके हैं और जा चुके हैं। ये कुर्सियाँ इनकी आनी-जानी है, इनकी जो जंग है वो सिर्फ़ कुर्सी की जंग है। इनकी जंग अगर पाकिस्तान की बका की होती, अगर पाकिस्तान को सँभालने की होती, तो हालात आज ये ना होते। अब मिफ्ता इस्माइल साहब को मैं लास्ट टाइम देख रहा था और वो बहुत अच्छी-अच्छी बातें कर रहे थे। अब वो भी ठीक कहते हैं कि सारी जो तमाम पार्टीज़ होती हैं, इनमें जो लोग होते हैं, वो ये नहीं चाहते कि मुल्क डिफ़ॉल्ट करे या मुल्क हमारा तबाही के दहाने पर जाए। लोग होते हैं जो ये सोचते हैं कि हमारा मुल्क तरक्की करे, हमारे मुल्क के जो मसाइल हैं उनका सॉल्यूशन मिले, लेकिन सॉल्यूशन नहीं है किसी के पास। हमारे मुल्क की जो बुनियाद है वही ऐसी पड़ी हुई है कि हमारे जो
حالات ہیں وہ دن بدن خراب ہی ہونا ہے، ٹھیک نہیں ہونا ہے۔ ہماری اپنی ایکسپورٹس تو ہیں نہیں، ہمارے پاس اپنے ملک کو چلانے کے لیے اپنے پاس تو کچھ ہے نہیں۔ آپ دیکھیں کہ ایک طرف ہمارا جو 90 بلین کا امپورٹ ہے، دوسری طرف ہمارا جو 30% کا ایکسپورٹ ہے، اس میں جو 30 یعنی کہ آپ یوں کہہ لیں 30 بلین کا جو ہے وہ ایکسپورٹ ہے، اور 30 بلین جو ہے وہ اوورسیز پاکستانیز جو ہے وہ پاکستان میں بیچتے ہیں، تو یوں ملا کے 60 بلین ہوتا ہے، اور 90 بلین آپ کو جو ہے وہ امپورٹ کی مد میں دینا پڑتا ہے، یعنی کہ 30 جو بلین کا آپ وہ خسارہ کرتے ہیں۔ تو آپ حساب لگا لیں کہ آپ دن بہ دن مزید جب سال یعنی کہ آگے اگلا سال آتا جاتا ہے تو مزید زیادہ سے زیادہ ہوتا چلا جاتا ہے، مزید کم نہیں ہوتا، یہ خسارہ زیادہ سے زیادہ ہوتا چلا، کیونکہ آبادی زیادہ ہوتی ہے، اور جو فیکٹرز ہیں وہ بہت زیادہ افیکٹ کرتے ہیں، آپ کو امپورٹس زیادہ کرنی پڑتی ہیں، کیونکہ آپ کی ایکسپورٹس تو ہیں ہی نہیں نا، ایکسپورٹس نہیں ہیں، اور اس کے علاوہ جو آپ کے مسائل ہیں، آپ مختلف ایسے پروجیکٹس پہ پیسہ خرچ کر رہے ہیں، آپ دیکھیں کہ جو سرکاری محکمے ہیں ان کا کوئی حال ہلا تو ہے ہی نہیں، مختلف ایسے محکمہ جات پہ فضول پیسہ خرچ کیا جا رہا ہے جن پر پالیسیز نہیں ہیں۔ محکمے ہونے چاہیے لیکن ان کو چلانے کے لیے پالیسیز ہونی چاہیے، ایک سٹرکچر ہونا چاہیے، اور جیسا کہ اس وقت پاکستان کے حالات لگ رہے ہیں، جو پاکستان ڈیفالٹ کے دہانے پر پڑا ہے، ان تمام حالات میں اس ڈیفالٹ سے بچا جائے، پہلی تو یہ صورتحال ہے، اور پھر اس کو ری اسٹرکچر کیا جائے، جیسے ری امیجننگ پاکستان کی جو ایک کیمپین چل رہی ہے، میں اس کو بڑا سپورٹ کرتا ہوں، اور بڑی زبردست کیمپین ہے۔ ابھی جو عدالتی اور آئینی بحران کی میں بات کر رہا تھا، کہ آپ دیکھیں آپ اس وقت جو آئینی بحران بنا ہوا ہے، کہ اس وقت جو ایک سپریم کورٹ کا اصلاحاتی جو بل ہے، سپریم کورٹ اصلاحات کا بل جو ہے وہ نظر ثانی کے لیے عارف الوی صاحب کو بھیجا گیا۔ عارف الوی صاحب نے حسب معمول جو کہ ان سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ وہ اس کو واپس بھیجیں گے، انہوں نے ویسا ہی کیا، اور انہوں نے یہ کہہ کر واپس کیا کہ یہ جو بل ہے یہ قانونی طور پر مصنوعی اور ناکافی ہونے پر عدالت میں چیلنج کیا جا سکتا ہے، اور پارلیمنٹ کو چاہیے کہ وہ اس پر دوبارہ غور کرے۔ اب پارلیمنٹ اس پر دوبارہ غور کرے گا، سوموار کو یہ بل دوبارہ پاس ہو جائے گا، اور پھر عارف الوی صاحب کے پاس جائے گا۔ اگر وہ 10 دن تک اس کو پاس نہیں کریں گے تو یہ از خود ایک قانون بن جائے گا، اور پھر اگر اسی قانون کو، اسی پروسیڈنگ کو عدالت میں چیلنج کیا جاتا ہے، تو عدالت کے جو 3 اعلیٰ ججز ہوں گے، یعنی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ مزید جو 2 ججز ہوں گے، جو سینئر ترین ججز ہوں گے، یہ 3 ججز مل کر یہ فیصلہ کریں گے کہ بھائی ہم نے اس پروسیڈنگ کو کیسے پروسیڈ کرنا ہے آگے، کیا ہم نے اس پر فل کورٹ بنانا ہے، کیا ہم نے اس پر کون سا بینچ بنانا ہے، اور اس بینچ پہ ہم نے کون کون سے لوگ شامل کرنے ہیں۔ تو یہ اس لیے جو اس وقت جو آئینی بحران ہے وہ بڑا اس ٹائم غلط قسم کا بحران ہے، یعنی کہ آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ اس سے اگر اچھے طریقے سے نکل گئے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر ہم اس سے نہ نکلے تو حالات بہت خراب ہوں گے، اس کے نتائج بہت غلط ہوں گے۔ ابھی جو انتخابات کا معاملہ ہے، مین چیز تو یہی ہے کہ انتخابات کب ہونے چاہیے۔ آج جو پنجاب کے انتخابات کے حوالے سے جو آل پارٹیز کا جو ایک اجلاس بھی ہو رہا ہے، جس میں تمام متحدہ پارٹیز جو ہیں وہ اس میں حصہ لے رہی ہیں، کہ جو اس کے حوالے سے فنڈز فراہم کرنا، سیکیورٹی فراہم کرنا، اور جو باقی سارے آئینی اور قانونی معاملات کو دیکھا جائے گا۔ اس میں وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت یہ اجلاس ہو رہا ہے۔ وفاقی کابینہ کا جو اجلاس ہے اس میں مزید کیا کچھ پیش رفت ہونی ہے وہ تو ابھی جو اس کا اعلامیہ جاری ہوگا اس کے بعد اسی سے کچھ پتہ چلے گا، لیکن ابھی جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو یہ اجلاس ہو رہا ہے۔ تو اس وقت کے جو حالات ہیں وہ بالکل ایسے ہی ہیں، اور ہماری یہ دعا ہے کہ جیسے 1 سال پی ڈی ایم کی حکومت آنے کے بعد ہم نے حالات خراب سے خراب تر دیکھے ہیں، ہماری یہ دعا ہے کہ مزید حالات بہتر ہوں، اور اگر الیکشن اس مسئلے کا حل ہے تو پھر الیکشن ہونا چاہیے، لیکن الیکشن اس مسئلے کا حل بھی نہیں ہے، کیونکہ اگر الیکشن ہوتے ہیں، الیکشن پر پیسہ خرچ ہوگا، الیکشن سارا وہ، اور اس پر سب کو پارٹیز کو چاہیے کہ بامی مشاورت سے مل بیٹھ کر بات چیت کریں، کیا ہمیں الیکشن کروانے ہیں، کیا ہمیں ری اسٹرکچر کرنا ہے، کیا ہمیں تمام چیزوں کو اس طرح سے لے کر چلنا ہے کہ آگے جس کی بھی گورنمنٹ آئے پالیسیز کا تسلسل رہے، اور مزید ایسی اچھی سے اچھی اور مزید جیسے اچیومنٹس ہوتی ہیں اس کے حوالے سے بات کی جائے، نہ کہ پاکستان کو ڈیفالٹ کی طرف دھکیلا جائے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔